अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अशरफ सेल यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। इन दिनों हम डिस्कस कर रहे हैं इंटरनेशनल जो हालात हैं, वाक़यात हैं, आलमी सियासत, आलमी इक़्तिसादियात और दुनिया की जो स्ट्रेटजिक पोजीशन है उसके ऊपर। और इन सारे हालात और वाक़यात के अंदर जो सेंट्रल और मरकज़ी पोजीशन है वो अमेरिका की है, यूएसए की है। ख़ास तौर पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जो इक़्तिदार है, जब से उन्होंने इक़्तिदार संभाला है 20 जनवरी 2025 से, उसके बाद से दुनिया की सियासत में और स्ट्रेटजिक मामलात में बड़ी तेज़ी के साथ तब्दीलियाँ आ रही हैं और इतनी तेज़ी से हालात चेंज हो रहे हैं कि समझ नहीं आती कि किस मौजू पर बात की जाए और किसे छोड़ दिया जाए। मसलन हाल ही में अमेरिकी सदर जो हैं उन्होंने इसराइली वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकातें की हैं अमेरिका में। उनको उन्होंने ख़ुसूसी तौर पर दावत दी हुई थी और इसराइल के वज़ीर-ए-आज़म के बाद उन्होंने इंडियन प्राइम मिनिस्टर को अमेरिका बुलाया है और इंडियन प्राइम मिनिस्टर इस वक्त पेरिस में है और वो 12 और 13 तारीख को अमेरिका में होंगे। ये अपनी जगह पर एक आप कह लें कि एक सिचुएशन है जिसका हम बाद में ज़िक्र करेंगे। इस वक्त हम ज़िक्र करेंगे एक बार फिर मिडल ईस्ट का। मिडल ईस्ट की जो सूरत हाल है उसमें बहुत ही आप कह लें कि एक सिग्निफिकेंट चेंजेस जो सी हैं वो देखने में आ रही हैं। मसलन नेतन्याहू ने अमेरिकी सदर से मुलाकात के बाद बहुत ही ख़तरनाक बयान दिया। उन्होंने कहा कि 7 अक्टूबर 2023 के बाद आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत का तसव्वुर ही ख़त्म हो गया। मतलब क्या वो इस बात पर हैं कि यहाँ पर कोई फ़लस्तीनी रियासत जो है वो कायम नहीं होगी, किसी भी किस्म की रियासत को कायम नहीं किया जाएगा। फिर उसी दौरान आपको याद होगा हमने इस पर व्लॉग भी किया कि अमेरिकन प्रेसिडेंट ने नेतन्याहू के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कही कि मुमकिन है कि अमेरिका गज़ा की पट्टी का कंट्रोल संभाल ले उसकी रिकन्स्ट्रक्शन के लिए। और अब एक जो ताज़ा बयान आया है अमेरिकी प्रेसिडेंट का वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ये कह रहे हैं कि अमेरिका गज़ा की पट्टी को ख़रीदने में संजीदा है, यानी कि वो उसको बाय कर लेगा, उसको वो ख़रीद लेगा। और साथ वो ऑफ़र ये कर रहे हैं, यानी पेशकश कर रहे हैं, एक फेवर दे रहे हैं कि अरब रियासतें जो सी हैं उनको अभी मौका दिया जाएगा कि वो गज़ा की तामीर और तरक्की में अगर कोई रोल प्ले करना चाहें तो कर सकते हैं। और आपको याद होगा कि इस सूरत हाल में सऊदी अरब का एक बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड और बड़ा MBS का बयान आया था कि इस किस्म की सूरत हाल को कबूल नहीं किया जाएगा। गज़ा पर अमेरिका का कब्ज़ा जो है वो अरब उसको तस्लीम नहीं करेंगे और ना ही गज़ा से फ़लस्तीनियों का इनखला होगा, क्योंकि ट्रंप ने यह भी कहा था कि अमेरिका अगर गज़ा का कंट्रोल संभालेगा तो वहाँ से फ़लस्तीनियों को, जो तकरीबन को 20 लाख के करीब हैं, किसी और मुल्क में, उसने मिस्र का नाम लिया था, उन्होंने और मुल्कों का नाम लिया था, कि वहाँ पर मुंतकिल कर दिया जाएगा। अब उन्होंने इसके साथ जुड़ा हुआ एक और बात कही है कि गज़ा से जिन लोगों को निकाला जाएगा फ़लस्तीनियों को, उनको दोबारा गज़ा में आने की कभी भी इजाज़त नहीं होगी। यानी ये जो सारा मंजरनामा है, ये जो सारी जो मूवमेंट्स और डेवलपमेंट्स हैं, ये बता रही हैं इस चीज़ के ऊपर कि शायद अमेरिका इसराइल के साथ मिलकर ये प्लान आउट कर चुका है कि फ़लस्तीन की जो रियासत है वो मशरिक़ वस्ता में कायम नहीं होने दी जाएगी, और अगर होने दी जाएगी तो फ़लस्तीनियों को समाट कर किसी तीसरी जगह के ऊपर फेंक दिया जाएगा। जैसे बेंजामिन नेतन्याहू ने कहा था कि इसराइल तो बहुत छोटा है, उसके पास तो मज़ीद छोटा होने की गुंजाइश ही नहीं है। हाँ, सऊदी अरब के पास बहुत बड़ा रकबा है, अगर वो चाहे तो अपने अंदर फ़लस्तीनियों की रियासत कायम कर सकता है अपनी हदूद के अंदर। उस पर एक रद्द-ए-अमल आया, इस्लामी मुल्कों की तरफ से भी रद्द-ए-अमल आया और सऊदी अरब की तरफ से भी रद्द-ए-अमल आया, बातें भी हुई और इसके ऊपर अरब लीग की कॉन्फ्रेंस भी हो रही है और इस पर बहुत हेक्टिक आप कह लें कि सफारती और सियासी सरगर्मियाँ भी जारी हैं। ये सारा कुछ चल रहा है, ये सब कुछ हो रहा है। और इसके पैरेलल मिडल ईस्ट का जो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग और बहुत इम्पॉर्टेंट प्लेयर है ईरान, उसके साथ भी चीज़ों को एंगेज करने की कोशिश की जा रही है। एक मरतबा फिर डोनाल्ड ट्रंप ने ये बात कही है कि हम ईरान के साथ एग्रीमेंट करना चाह रहे हैं, जौहरी एग्रीमेंट। मैंने जब ये बात कही थी कि अमेरिका कोई ऐसा बंदोबस्त करना चाहता है कि ईरान को अपने वो एतमाद में लेकर सेव कर ले एक तरह से, और इसराइल के लिए एक थ्रेट के तौर पर मौजूद रखे, तो हमारे बहुत सारे देखने सुनने वालों ने उस पर एतराज़ किया था। लेकिन ये चीज़ें सामने आ रही हैं कि अमेरिका चाहता क्या है। अगरचे अमेरिकन प्रेसिडेंट के इस बयान का जो जवाब है वो ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली ख़ामेनेई ने दिया है कि हम इस किस्म का कोई एग्रीमेंट नहीं करेंगे अमेरिका के साथ, ना कोई बातचीत करेंगे। बिकॉज ऑफ दैट उन्होंने कहा कि अमेरिका ने अपनी जो कमिटमेंट है उससे फ़रार किया।
جو معاہدہ ہوا تھا جوہری امریکہ اور مغربی ممالک کے ساتھ ایران کا، اس سے یہ لوگ بھاگے، اور بات بھی ٹھیک ہے، ایران تو ان کے مطابق عمل کر رہا تھا اپنی کمٹمنٹس کے مطابق. سو یہ چیز پیدا ہو رہی ہے، ایران کو انگیج کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اسرائیل جو سا ہے اس کو ڈائریکٹ انٹریکٹ پش کیا جا رہا ہے کہ آپ اپنی جو اسٹرینتھ ہے اس کو شو کریں خطے میں. اور میں یہاں پر جاتے ہوئے ایک بات بتا دوں کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے. اور ہاں ایک اور چیز وہ یہ ہے کہ ٹرمپ نے جو لیٹسٹ بیان دیا اور اس نے یہ کہا کہ ہو سکتا ہے کہ کل کو یوکرین روس کا حصہ بن جائے، اور یوکرین کے جو وزیر اعظم ہیں اس نے بھی خواہش کا اظہار کیا کہ میں رشین جو پریزیڈنٹ ہیں ولادیمیر پوتن ان سے ملنا چاہتا ہوں. اگر روس اور یوکرین کا تنازع طے پا جاتا ہے اور یوکرین کا کوئی حصہ روس میں شامل ہو جاتا ہے اور اس میں امریکہ کو کوئی رول پلے ہوتا ہے، تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ فلسطین کے مسئلے کے اوپر پھر روس کا جو سٹینڈ ہے وہ کوئی اور شکل اختیار کر سکتا ہے. یہ بہت ہی ایک گمبھیر سی صورتحال ہے. اور میں یہاں پر ایک بات بتانا چاہوں گا جاتے ہوئے، جتنی بھی عرب ریاستیں ہیں، جتنے بھی مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں فرام ٹرکی ٹو ایران، جتنے بھی لوگ ہیں، اور جتنی اسلامی ریاستیں جو سو کالڈ عالم اسلام ہے اور جو خواب خواہ کا مفت کا جسے کہہ لیں کہ انہوں نے اسلام کو بدنام کرنے کا ٹھیکہ جو لیا ہوا ہے، ان کو اپنا دماغ ٹھیک کرنا پڑے گا. یہ جب تک اپنی معیشتوں پر توجہ نہیں دیں گے، جب تک اپنی پلاننگ کو اکارڈنگ ٹو دا نیڈ ٹھیک نہیں کریں گے، جب تک یہ وہ پدرم سلطان بود کا جو ایک خواب ہے اس سے بیدار نہیں ہوں گے، اور جب تک یہ اپنے آپ کو گراؤنڈ ریئلٹیز کے ساتھ کھڑا نہیں کریں گے، جو چیلنجز آف دا ٹائم ہے ان کو میٹ کرنے کی صلاحیت پیدا نہیں کریں گے، سائنس اور ٹیکنالوجی میں آگے نہیں جائیں گے، اکانومی کو اسٹرانگ نہیں کریں گے، اپنی جو اکانومی ہے اور ان کی جو اکانومی کی ورتھ ہے اس کا ٹھیک استعمال نہیں کریں گے. اور دیکھیں نا، سعودی عرب یہ کہہ رہا ہے کہ ہم $600 ارب امریکہ میں انویسٹ کریں گے، اور وہ $1000 ارب تک انویسٹ ہو سکتے ہیں. یہ $1000 ارب اگر امریکہ میں انویسٹ کر سکتے ہیں وہ، تو اس کا کوئی اور بھی راستہ نکل سکتا ہے. اپنی اکانومی کو اسٹرانگ کریں، جو عرب ہیں وہ بھی، جو نان عرب ہیں وہ بھی، اگر وہ اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں وداؤٹ دا اینی کانسیپٹ آف اینی ریلیجن. یہاں پہ ریلیجن کی بات نہیں ہوگی، یہاں پہ وہی عزت والا ہے جس کے پاس طاقت ہے، جس کے پاس پیسہ ہے. اور یہ اصول ہے. اگر آپ مذہب کی بھی بات کریں گے، اسلام کی ایون بات کریں گے، قرآن کی بات کریں گے، تو اللہ بھی ان لوگوں کو عزت دیتا ہے جو طاقتور ہوتے ہیں، جو اس طرح کے جسے کہا جا سکتا ہے کہ جن کی نہ کوئی سوچ ہوتی ہے، نہ کوئی معاملہ ہوتا ہے، نہ ان کا کوئی سمت ہوتی ہے، اور نہ ہی ان کی کوئی دین ایمان ہوتا ہے، وہ اس طرح سے دھکے ہی کھاتے ہیں. تو یہ بڑا سخت اور کڑا مرحلہ ہے، یہ بہت ہی سخت مرحلہ ہے پوری دنیا کے لیے بھی، اور خاص طور پر مڈل ایسٹ اور اسلامی دنیا کے لیے، کہ وہ منہ زبانی جمع خرچے ان سے اسے نکلے، آپس کے انتشار و افتراق سے باہر نکلے، اور آپس میں مذہب اور دین سے بڑھ کر اکانومی کے اوپر، پولیٹکس کے اوپر اور سفارت کے اوپر ایک وسیع تر اتحاد پیدا کریں. اور وہ وسیع تر اتحاد صرف مسلمان ملکوں تک نہیں ہونا چاہیے، اس کی حدود جو انسی ہیں وہ پوری انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ ہونی چاہیے، جڑی ہوئی ہونی چاہیے. اس میں فرانس بھی ہو، اس میں جرمنی بھی ہو، اس میں رشیا بھی ہو، اس میں چائنا بھی ہو، اور ایون اس میں امریکہ بھی ہو، برطانیہ بھی ہو، آسٹریلیا بھی ہو. لیکن یہ تب ہی ہوگا جب آپ حقائق کو سمجھیں گے، حقیقت کو سمجھیں گے، اور خواہ مخواہ کے جھوٹے اور آپ کہہ لیں کہ خود فریبی کے نعروں سے اور دعووں سے باہر آئیں گے. اب تک لیے اتنا ہی. مزید بات کریں گے کہ نریندر مودی کے ساتھ امریکہ میں کیا ہونے جا رہا ہے، امریکہ ان کے ساتھ کیا کرے گا، اور اس کے بعد امریکہ عرب ملکوں کے ساتھ جو لائن آف آپ کہہ لیں کہ ایکسچینج یا لائن آف کوآپریشن کھینچنے کی کوشش کر رہا ہے، اس کی کیا شکل ہوگی، اور مودی جو پاکستان سے گزر کر وہاں پہ گئے ہیں انہوں نے کیا حرکت فرمائی ہے. یہ ہم اگلے بلاگ میں بات کریں گے. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. بہت شکریہ.